अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सुहेब और आप देख रहे हैं मॉडेकम टॉक। जन्नात अल्लाह ताला की बनाई हुई एक मखलूक है जिन्हें इंसानी आंख से नहीं देखा जा सकता। इन्हें अल्लाह ताला ने इंसानों के तख्लीक से पहले बनाया है। जिस तरह अल्लाह ताला ने सारे मखलूक़ात को पैदा किया है, इसी तरह अल्लाह ताला ने जन्नात को भी पैदा किया है। जन्नात को समझने के लिए अल्लाह ताला ने कुरान और सुन्नत के ज़रिए हमें बहुत इल्म दिया है, और इस वीडियो के आखिर तक आपको बुनियादी तौर पर समझ आ जाएगी कि जन्नात असल में है क्या और इनकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। सबसे पहले हम जन्नात की साख्त यानी कंपोजिशन पर बात करेंगे। कुरान पाक में बहुत से आयात मौजूद हैं जो इस बात की वजाहत करती है। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह रहमान में फरमाया है, और उसने यानी अल्लाह ने जन्नात को आग के शोले से पैदा किया है। कुरान पाक के मुताबिक अल्लाह ताला ने जन्नात को बगैर धुएं वाले आग के शोले से पैदा किया है। ये आग उस आग से मुख्तलिफ है जिसे इंसान अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे अल्लाह ताला ने इंसानों को मिट्टी से पैदा किया है, लेकिन वो मिट्टी ज़मीन पर मौजूद मिट्टी की तरह नहीं है, लेकिन इंसानों में मिट्टी की कुछ खुसूसियात मौजूद है। अल्लाह ने इंसान और जन्नात को पैदा करने के लिए जिस मवाद का इस्तेमाल किया है वो एक ख़ास किस्म की मिट्टी और आग है जिस तक सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात की रसाई है। मुख्तलिफ मवाद से पैदा किए जाने का ये तसव्वुर इब्लीस और आदम अलैहिस्सलाम के दरमियान भी देखा जा सकता है। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और उनमें रूह फूंकी, और अल्लाह ने मौजूद तमाम मखलूक़ात को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करें, जिनमें तमाम फरिश्ते और इब्लीस भी शामिल था, तो सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इब्लीस ने यह सोचा कि वो आदम अलैहिस्सलाम से बेहतर है क्योंकि उसे आग से बनाया गया है, जबकि आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह हिज्र में फरमाया है, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ? उसने कहा, मैं ऐसा नहीं हूँ कि एक ऐसे बशर को सजदा करूँ जिसे तूने सड़ी हुई गाढ़ी कनकनाती हुई मिट्टी से पैदा किया है। और इस वजह से इब्लीस पर अल्लाह का गज़ब हुआ और वो क़यामत तक लानती हो गया। इसके बाद इब्लीस को शैतान का लक़ब मिला, जिसका बुनियादी काम सिर्फ़ इंसानों को गुमराह करना है। अल्लाह ताला ने शैतान को इजाफ़ी ताकत और बहुत सी सलाहियतें दी है ताकि वो इंसानों की आजमाइश करे। इब्लीस वाहिद जिन नहीं है, और भी बहुत से जन्नात मौजूद है, और ये सब एक ही आग से बनी हुई है, लेकिन इन सब में मुख्तलिफ सलाहियतें मौजूद हैं, जैसे कि उड़ना, इंतहाई तेज़ी से हरकत करना और दूसरे मखलूक के शक्ल में ख़ुद को तब्दील करना वगैरह वगैरह। जन्नात को भी अल्लाह ताला ने सेम इंसानों की तरह अपनी इबादत के लिए और उसके रसूलों की पैरवी करने के लिए पैदा किया है। इन दोनों का मकसद बिल्कुल एक जैसा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह उज़्ज़रियात में फरमाया है, और मैंने जन्नात और इंसानों को इसके सिवा किसी और काम के लिए पैदा नहीं किया कि वो मेरी इबादत करे। आप में से किसी को ये ख्याल भी आ सकता है कि क्या ये तमाम मखलूक़ात अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते? जी हाँ, आपने सही सोचा, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि जन्नात और इंसानों को ये आज़ादी हासिल है कि वो जो चाहे कर सकते हैं, चाहे वो अल्लाह और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफ वर्जी ही क्यों ना हो। इसी वजह से जन्नात में मोमिन और काफिर दोनों पाए जाते हैं। जन्नात में भी इंसानों की तरह कम्युनिटीज़, ख़ानदान, नौकरियाँ वगैरह होती है, और इंसानों की तरह ये अपने लिए रिज़्क़ भी तलाश करते हैं, लेकिन इनके तरीक़े मुख्तलिफ हैं क्योंकि इनकी साख्त और सलाहियतें मुख्तलिफ है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जन्नात के रिज़्क़ के बारे में बसीरत दी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि गोबर और हड्डी से इस्तिंजा ना करो, क्योंकि वो तुम्हारे भाइयों यानी जिन्नों की खुराक है। इसका मतलब है कि मोमिनों को हाजत के बाद ख़ुद को गोबर और हड्डियों से साफ़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि जन्नात इसको किसी न किसी तरीक़े से इस्तेमाल करते हैं। ऐसे जन्नात भी है जिन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनकर इब्तिदाई इंसानों की तरह इस्लाम कबूल किया। वो जन्नात जो ईमान नहीं लाए और लोगों को गुमराह करने का काम करते हैं, इनको इंग्लिश में डेवल्स कहा जाता है। इसी तरह इंसानी शयातीन भी होते हैं, क्योंकि इनके मकासद बुरे जन्नात के साथ मिलते हैं, क्योंकि जन्नात के पास भी फ्री विल होती है यानी आज़ाद मर्जी। इसलिए इनको भी क़यामत के दिन अपने अमाल का हिसाब देना होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है,
اے دو بھاری مخلوقوں، ہم عنقریب تمہارے حساب کے لیے فارغ ہونے والے ہیں۔ آج کل کے جدید دور میں جادو کو یا تو کھیل تماشا سمجھا جاتا ہے یا یہ سمجھا جاتا ہے کہ جادو کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، لیکن مسلمان جادو پر یقین رکھتے ہیں، کیونکہ قرآن پاک میں جادو کے بارے میں بہت سے آیات موجود ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جادو حقیقت میں ہوتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے، جادو سیکھنے کا بہت بڑا نقصان بھی آپ کو اٹھانا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے زمین پر 2 فرشتے بھیجے، ہاروت اور ماروت، تاکہ وہ لوگوں کو جادو سکھا دے، لیکن یہ 2 فرشتے اس وقت تک کسی کو کوئی تعلیم نہیں دیتے تھے جب تک اس شخص سے یہ نہ کہہ دے کہ ہم محض آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، لہٰذا تم جادو کے پیچھے لگ کر کفر اختیار نہ کرنا۔ شیاطین نے بھی جادو سیکھا اور انسانوں کو ان کی عبادت کے مقابلے میں جادو سکھاتے تھے، اگرچہ انسانوں کو کچھ کام کرنے کی صلاحیت ملی جس کی وجہ سے وہ خود کو طاقتور محسوس کرتے تھے، لیکن اس کا بڑا نقصان آخرت کی انعامات کو کونا ہے، اور میرے خیال میں اس سے بڑا کوئی اور نقصان نہیں ہو سکتا۔ لیکن ان سب چیزوں کے باوجود بھی جادو صرف اللہ کی مرضی سے اثر کرتی ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ جادو سیکھنے کے باوجود بھی وہ کام نہ کرے، لیکن 100% وہ شخص جنت کھو دے گا اور اس کا ٹھکانہ صرف جہنم ہوگا۔ جنات نفسیاتی علوم میں بھی ملوث تھے، وہ 7 آسمانوں میں سے پہلے آسمان تک اڑ کر جا سکتے تھے، وہاں پر فرشتوں کے درمیان بات چیت کو سن لیتے تھے اور اس معلومات کا استعمال زمین پر فساد پھیلانے کے لیے کرتے تھے۔ جنات یہ معلومات نفسیاتی لوگوں کو دیتے تھے تاکہ وہ ایسا ظاہر کر سکے کہ وہ مستقبل کی پیشگوئی کر رہے ہیں، اور یقیناً یہ لوگ جنات کے ساتھ سودے کرتے تھے، کیونکہ جنات یہ کام مفت میں نہیں کرتے تھے۔ عام طور پر جنات انسانوں کو متاثر کرنے کی صلاحیت میں بہت کمزور ہوتے ہیں۔ کچھ خاص اور نایاب صورتیں ایسی ہوتی ہے جن میں جنات انسان پر قبضہ کر سکتے ہیں، اور یہ صورت اس وقت ہوتی ہے جب کوئی جن عارضی طور پر ایسے شخص پر قبضہ کر لے جس شخص نے اللہ تعالیٰ کی حفاظت کھو دی ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں سورۃ البقرہ میں فرماتے ہیں، جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت میں اٹھیں گے تو اس شخص کی طرح اٹھیں گے جسے شیطان نے چھو کر پاگل بنا دیا ہو۔ اس آیات کا آسان لفظوں میں یہ مطلب ہے کہ جو شخص سود کا لین دین کرتے ہیں وہ قیامت کے دن ایسے اٹھا دیے جائیں گے جیسے کہ دنیا میں کسی شخص پر جن نے قبضہ کیا ہو۔ آپ نے بھی شاید اپنی زندگی میں دیکھا ہوگا کہ جس شخص پر جنات کا اثر ہوتا ہے وہ کیسے پاگلوں کی طرح حرکتیں کرتا ہے، اور یہ تب ہوتا ہے جب وہ شخص اللہ کی حفاظت سے نکلا ہو۔ یہ ثبوت صرف اس بات کے لیے ہے کہ جنات قابض ہو سکتے ہیں انسانوں پر، لیکن جو شخص اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے تب یہ بات ناممکن ہو جاتی ہے۔ اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ جنات کا قابض ہونا بہت ریئر ہے، لیکن بدقسمتی سے بہت سے لوگ اسے ذہنی بیماری سے جوڑ دیتے ہیں۔ جب کوئی شخص افسردہ یا بے چین ہو تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اس شخص پر جنات کا اثر ہے۔ ان لوگوں سے ہوشیار رہے جو دعوے کرتے ہیں کہ آپ کے خاندان کا کوئی فرد جن کے قبضے میں ہے، تاکہ وہ غلط طریقے سے علاج کر سکے۔ اس کے لیے قرآن کے کچھ حصے پڑھنا ہی کافی ہے۔ جب بھی آپ کسی دکھی شخص سے ملے تو ہمیشہ ان کے ساتھ نرمی سے پیش آئے، اس کی بات سنیں اور سمجھے کہ وہ کس حال سے گزر رہا ہے، کیونکہ یہ آپ کو مسئلے کی جڑ تک پہنچنے میں مدد دے سکتی ہے۔ جس شخص پر جنات کا اثر ہو اس کو قرآن سے غیر معمولی طور پر نفرت ہوگی، ایسے کام اور ایسی آوازیں نکالے گا جو پہلے کبھی نہ آپ نے دیکھی ہوگی اور نہ سنی ہوگی۔ اس لیے کسی ایسے شخص سے بات کرے جو اسلامی علوم میں ماہر ہو اور جس پر آپ بھروسہ کرتے ہو۔ کبھی بھی ان ڈھونگی باباؤں کے پاس نہ جائے جو غلط طریقوں سے علاج کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ جنات مختلف مخلوق میں تبدیل ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور بعض اوقات یہ انسانوں کو ڈرانے کے لیے مختلف شکلیں اختیار کرتے ہیں، جیسے کہ اب نارمل کریچرز، بھوت یا مختلف خوفناک شکلیں وغیرہ۔ یہ سب اس کی مثالیں ہیں۔ لیکن آپ پریشان نہ ہو، کیونکہ میں آپ کو کچھ طریقے بتاؤں گا جس کی وجہ سے آپ شیطانی اور کالی جادو کے اثرات سے خود کو محفوظ کر سکتے ہیں۔
آپ ہر روز فجر کے نماز کے بعد آیت الکرسی اور 4 قل والی صورتیں پڑھ کر خود پر بھی دم کیا کریں اور اپنے پیاروں پر بھی۔ اس سے ہوگا یہ کہ پورا دن آپ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہوں گے۔ اور اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ آیت الکرسی اور 4 قل والی صورتیں پڑھا کریں تو پوری رات آپ اللہ کی حفاظت میں ہوں گے۔ اینڈ آئی گارنٹیڈ یہ عمل کرنے سے کالا جادو یا جنات کا اثر آپ کے قریب بھی نہیں بٹکے گا۔ آئی ہوپ آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اس لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور اس ویڈیو کے متعلق اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔